कहां से लाए हो? कहा जी मेरे अपने बाग का है। मैंने कहा मैंने खुद तोड़ा, बाग में लगा था आम का। मैंने कहा जी मेरे अपने बाग का है। तो मुझसे फरमाया तेरे बाप ने अपनी बहनों को जमीन में से हिस्सा दिया था, एक शहद की बोतल उस वक्त 10 रुपए की आ जाती थी। और कितना गहरा सवाल किया, ये नहीं कहा माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह, ये नहीं कहा। तेरे बाप ने अपनी बहनों को जमीन में से हिस्सा दिया था, अगर दिया था फिर तो ये शहद हलाल है, और अगर नहीं दिया था तो सारा ही हराम है, तो मैं नहीं लूंगा, ये मतलब था। हाँ भाई तेरे अब्बा ने बहनों को जमीनों में हिस्सा दिया था। मैंने कहा जी शुक्र है मेरे अब्बा की बहन ही कोई नहीं, होती तो कोई ना देते, सिर्फ दो भाई थे, सारी जायदाद दो भाइयों की, बहन थी नहीं उनकी। मैंने कहा अच्छा तो तेरे दादा ने अपनी बहनों को जमीन में से हिस्सा दिया था। मैं कहा मैं जमया ही कोई ना हूं, उसने मेरे को की पूछी जाना, मेरे जमण तो पहले दी गलत ना पूछो मेरे को। तो फिर हंस पड़े, कहा अच्छा इधर रख दो। तो मेरे नबी ने फरमाया जिसने बहनों को हिस्सा दिया, जिसको अल्लाह ने दो बहनें दी उसने बहनों का हक दिया, और शादी के बाद भी उनके सर पे हाथ रखा, तो उस पर जन्नत वाजिब हो गई। फिर ये बेटी, बेटी से बहन, बहन से बीवी है। फिर मेरे नबी ने फरमाया बेहतरीन मुसलमान वो है जो बीवी के साथ अच्छा सलूक करे, और मेरे नबी ने फरमाया जो ये चाहे उस लोग का मुसलमान कि वो जन्नत में मेरे घर के करीब घर बना ले, तो वो दो काम करे, एक अपने अखलाक अच्छे करे, एक अपनी बीवी से अच्छा सलूक करे, तो उसका घर मेरे घर के करीब हो जाएगा। तहज्जुद पढ़े, जहाद करे, तबलीग करे, जिक्र करे, मुराकबा करे, ये नहीं फरमाया, कहा वो दो काम करे, एक अखलाक अच्छे करे, एक बीवी से अच्छा सलूक करे। ये बीवी से अच्छा सलूक भी तो अखलाक में आता है, इसको अलग क्यों कहा है? कि बहुत से लोग बाहर बड़े अखलाक वाले होते हैं और घर में बीवियों के साथ बड़े बदतमीज होते हैं, और हमारे जिम्मेदारों में आम है ये हदीस, ऐसे में आंखों से देख रहा हूं कि मेरा सारा खानदान, मेरा मुआशरा जो जिम्मेदार मुआशरा है, वो बाहर डेरेदार हैं, जिम्मेदार हैं और बड़े सखी हैं, बड़े मेहमान नवाज हैं, लेकिन घर में उतने ही बदतमीज हैं। बीवियों से ऐसे सलूक करते हैं जैसे नौकरानियां हो, बीवियों के माँ बाप को ऐसे गालियां निकालते हैं जैसे उन्हें गाली देना सवाब का काम है। तो इसलिए उसको अलग जिक्र किया कि जो ये चाहे जन्नत में मेरे घर के करीब घर बनाए। कौन नहीं चाहता? तुम चाहते हो कि नहीं चाहते हो? तो अल्लाह के नबी ने कहा दो काम करो, एक अखलाक अच्छे करो, एक अपनी बीवी से अच्छा सलूक करो। फिर बीवियों को भी समझाया, बराबरी तवाजुन कायम किया है कि अगर मेरी शरीयत में सजदा होता तो मैं बीवी से कहता खामिंद को सजदा करे। एक औरत ने पूछा या रसूल अल्लाह मेरी शादी हो रही है, मेरे खामिंद का मेरे ऊपर क्या हक होगा? तो आपने फरमाया तेरे खामिंद के जिस्म पे फोड़े पड़ जाएं, फोड़े हो निकल आए, और फोड़ों में पीप पड़ जाए, और तू जबान से चाट चाट के उसके जख्म साफ करे, तो भी तूने खामिंद का हक अदा नहीं किया। लो अन्नल मरा तसल्लत खमसहा सामत शहरहा हसनत फरजहा अतअत बालहा दखलत मिन अय्यि अबवाबिल जन्नत शाअत। मेरे नबी ने फरमाया जिस औरत ने 5 नमाजें पढ़ी, रमजान के रोजे रखे, खामिंद की इताअत की और बदकारी ना की, इज्जत में ख्यानत ना की, तो जब वो आएगी तो जन्नत के 8 दरवाजे खुल जाएंगे। अल्लाह फरमाएगा जिधर से चाह चली जा, जन्नत तेरे लिए सारी हलाल है। यही औरत मां के रूप में तब्दील हो जाए तो मेरे नबी ने फरमाया काश मेरी मां होती और मैं ईशा की नमाज के मसल्ले पर होता और मैं सूरत फातिहा शुरू कर चुका होता और इधर से मेरे घर का दरवाजा खुलता और मेरी मां कहती बेटा मोहम्मद, तो मैं उसकी खातिर नमाज तोड़ देता। मैं कहता अम्मा जी हुक्म, मैं फिर पढ़ूंगा। आपने फरमाया मैं जन्नत में गया तो मैंने कुरान की तिलावत सुनी, मैंने पूछा ये कौन तिलावत कर रहा है? मुझे कहा गया या रसूल ये हारिसा बिन नौमान है। मैंने कहा हारिसा वो तो मदीने में बैठा है, अभी मरा तो नहीं है कि जन्नत में उसकी तिलावत गूंजे। तो उन फरिश्तों ने कहा या रसूल अल्लाह मां की ऐसी खिदमत की है कि अल्लाह ने खुश होकर हुक्म दिया है हारिसा जब कुरान पढ़े सारी जन्नत को सुनाओ। कदा लकुमुल बिर, कदा लकुमुल बिर,
میرے نبی نے کہا ماں باپ کی خدمت یہی ہوتی ہے، یہی ہوتی. آپ نے کہا عمر تیری زندگی میں ایک شخص آئے گا یمن سے، اس کا نام ہوگا اویس، اس کا قبیلہ ہوگا عامر، اور اس کا خاندان ہوگا کرن، اور اس کا رنگ ہوگا کالا، اور اس کا قد ہوگا درمیانہ، اور اس کی کمر پہ ہوگا سفید داغ. جب وہ آئے تو اس سے دعا کروانا، عمر تو عمر، میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. اور نبی کے دائیں طرف عمر کی قبر ہے، بائیں طرف. یہ نقشہ ہے قبروں کا ایک قول کے مطابق کہ درمیان میں اللہ کے رسول ہیں، سیدھے ہاتھ ابو بکر، الٹے ہاتھ عمر. اور ایک قول یہ ہے یہ اللہ کے رسول، یہ ابو بکر اور یہ عمر، اس طرح کر کے. اور ایک قول یہ ہے، ایک قول یہ ہے، اس طرح. یہ میرے نبی کی قبر، پاؤں کے ساتھ ابو بکر کا سر، پھر ابو بکر کے سر کے ساتھ، پاؤں کے ساتھ عمر کا سر. یوں تین قبریں ہیں. یا یہ ہے تو بہرحال وہ روضہ رسول میں ہے عمر، میرے بعد نبی ہوتا تو عمر ہوتا. اور آپ مسجد میں داخل ہوئے، آپ کے ادھر ابو بکر تھے، ادھر عمر تھے، تو آپ نے دونوں کے ہاتھ پکڑ لیے اور آپ نے کہا دیکھو دیکھو مجھے دیکھو، قیامت کے دن میں ایسے اٹھایا جاؤں گا کہ ادھر میرے ابو بکر ہوگا اور ادھر میرے عمر ہوگا. تو اسے کہا جا رہا عمر اویس سے دعا کروانا. یا رسول اللہ وہ اویس سے کیوں کرواؤں؟ کہا اس نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے، جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ اس کے ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا. تمہاری مائیں ذلیل ہوتی پھرتی ہیں اور تم یہاں جانتے بھی نہیں ماں ہوتی کیا ہے. یہاں تو سب کراؤن جانتے ہیں، کراؤن. اللہ ہمیں معاف کر دے. حضرت عمر کا زمانہ آ گیا، ہر سال حج کرتے تھے، ہر سال حج میں اعلان کرتے، کوئی اویس و بنی عامر کوئی بھی نہیں ہوتا تھا. ایک سال گزرا تو آپ نے حج میں سارے حج اکٹھے کر لی، جبل ابی قبیس کے سامنے کھڑا کر دیا، کہا بھائی سارے کھڑے ہو جاؤ، اور کہا بھائی یمن والے کھڑے رہو باقی سارے بیٹھ جاؤ. تو یمن والے کھڑے، ہاں بھائی سارے یمن والے بیٹھ جاؤ، بنو عامر کھڑے رہو. تو بنو عامر کھڑے ہو گئے، پھر سارے بنو عامر بیٹھ جاؤ، کرنی کھڑے رہو. تو ایک کرنی کھڑا رہا، ایک، باقی سارے بیٹھ گئے. تو حضرت عمر نے پوچھا بھائی تو کرنی ہے؟ کہا جی ہاں. کہا تو اویس کو جانتا؟ جی جانتا، میرا سگا بھتیجا ہے، میرے سگے بھائی کا بیٹا. پر وہ تو پاگل سا ہے، آپ اس کا کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو حضرت عمر رونے لگے، کہنے کہ پاگل وہ نہیں تو ہے، یہ بتا وہ حج میں آیا ہے؟ کہا جی آیا ہے. کدھر ہے؟ کہا جی وہ اس وقت اونٹ چرانے جاتا ہے عرفات کی طرف. تو آپ نے حضرت علی کو ساتھ لیا اور دوڑ لگائی، گئے تو اویس کرنی ایک درخت کے نیچے نماز پڑھ رہے اور اونٹ ان کے چاروں طرف چل رہے. تو یہ دونوں حضرات آ کے بیٹھ گئے، انہوں نے دیکھا کچھ لوگ آ گئے تو انہوں نے نماز مختصر کر دی. تو انہوں نے پوچھا، حضرت عمر نے پوچھا بھائی کون ہو؟ کہا جی مزدور ہوں. کہا تیرا نام کیا ہے؟ کہا جی اللہ کا بندہ عبداللہ. کہا بھائی وہ نام پوچھ رہا ہوں جو تیری ماں نے تیرا رکھا ہو. وہ کہنے کہ تو میرا انٹرویو کیوں لے رہا ہے؟ ان کو نہیں خبر کہ یہ عمر ہیں، یہ تو تابعین میں سے نا، دیکھا بھی نہیں، پہلی دفعہ حج پر آئے ہیں. تو حضرت علی بول پڑے کہ بھائی یہ امیر المومنین ہیں عمر بن خطاب، اور میں ہوں علی بن ابی طالب. تو وہ پھر ایسے کانپ گئے، کہنے میں معافی چاہتا ہوں، میں نے آپ کو نہیں پہچانا، میں آپ کو بھی سلام پیش کرتا ہوں اور آپ کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، میرا نام میری ماں نے اویس رکھا ہے. تو عمر نے کہا کپڑا ہٹاؤ اپنی کمر سے. تو اسے کمر سے کپڑا ہٹایا تو سفید نشان تھا. تو کہا ہاتھ اٹھا اور ہم دونوں کے لیے دعا کر. وہ رونے لگے، میں تو آپ قدموں کی خاک نہیں ہوں، میں آپ کے لیے کیسے دعا کروں؟ کرنی پڑے گی، ہمارے نبی نے ہمیں کہا تھا کہ تیری ماں کی خدمت نے تجھے وہاں تک پہنچا دیا ہے کہ تو یوں کرتا ہے تو اللہ لبیک کہتا ہے. صرف نماز روزے کا نام اسلام نہیں ہے، اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. اخلاق کا بہت بڑا باب ہے جس کو امت نے بھلا کے رکھ دیا. انسانی حقوق تو پائمال ہو گئے، تباہ ہو گئے. تو حضرت عمر نے دعا کروائی، پھر انہیں ہاتھ اٹھائے اور دعا کی ان کے لیے.
یہ ماں ہے،